अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल अहमद डॉगर। दोस्तों मैं अपने चैनल को आपको वेलकम करता हूँ। दोस्तों आज मैंने आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आपने स्किप नहीं करनी, मेरी वीडियो के अंत तक लाजमी देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। दोस्तों सब कुछ आपके सामने होगा, ओरिजिनल होगा, इसमें कोई फेक नहीं। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा सकता हूँ। दोस्तों कल मैंने अपने एक दोस्त से ट्रिक ली है, मैं अपने आपको कल बता चुका हूँ, लेकिन मैंने वो अपनी एक वीडियो पर लगाई थी, लेकिन उसने काफ़ी ज़्यादा वर्क किया है। आपको लाइव प्रूफ दिखा सकता हूँ, बिल्कुल आपके सामने है। आप मेरी हर वीडियो देख सकते हैं जो फॉर यू में जा रही है। ये देखें दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मेरे अकाउंट बिल्कुल फ्रीज़ था। मैंने इसे अनफ्रीज़ कैसे किया मैं सब आपको बताऊंगा। इसमें कोई फेक नहीं है। आपको जो भी देख सकते हैं आपके सामने। ये देखें दोस्तों, मेरी एक वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा लाइक भी आज व्यू भी आ चुके हैं और लाइक भी आए हैं। आपके बिल्कुल सामने है, आप देख सकते हैं। इसमें कोई फेक नहीं है, बिल्कुल ओरिजिनल है। ये मेरा अकाउंट ही है, आप बिल्कुल सर्च लगा कर देख सकते हैं। ये देखें दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा व्यू आए हैं, वो आपके सामने हैं। ये देखें, मैं आज आपको बिल्कुल ओरिजिनल ट्रिक बताऊंगा। मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन जो भी ट्रिक मैं अपने अकाउंट पर लगाता हूं लाइव प्रूफ के तौर पर मैं आपको दिखाता हूं। आप ये ना कहें कि ये भाई झूठ बोल रहा है, मुझे भाई क्या ज़रूरत है झूठ बोलने की। जो मेरे अकाउंट पर ट्रिक मैं लगा चुका मैं आपको बताऊँगा। ये देखें दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मेरे अकाउंट पर बिल्कुल व्यू नहीं आ रहे थे। ये देखें, ये देखें, बाद जो मेरी वीडियो थी वो वायरल हो जाती थी। कुछ वीडियो जो हैं वो ओनली कुछ थोड़े व्यू आते थे। ये देखें आपके सामने बिल्कुल, ये मेरी वीडियो वायरल हुई थी कुछ दिन पहले। मैं जो भी ट्रिक लगाता हूँ, मैं हर वीडियो पर एक ट्रिक लगाता हूँ और इसको देखता हूँ कि ये ट्रिक क्या काम कर रही है क्या नहीं कर रही है। देखें दोस्तों, बिल्कुल आपके सामने है, कोई फेक नहीं है इसमें, आप देख सकते हैं। ये देखो दोस्तों, मेरी ये वीडियो पर बहुत कम व्यू आए हैं। देखें, अकाउंट बिल्कुल फ्रीज़ हो चुका था, लेकिन दोस्तों मैंने हिम्मत नहीं आ रही। मैं हर रोज़ की 2-3 वीडियो अपलोड करता रहा। मैंने आपको वीडियो को टाइम की बताई थी, आपने क्या करना है, किस टाइम पर वीडियो अपलोड करनी है। आपने हर रोज़ 2-3 वीडियो अपलोड करनी है, सुबह 7 बजे, 2 बजे और शाम को 7 बजे। जब अपनी टिकटॉक का टाइम देख लें, उस टिकटॉक टाइम पर भी आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं। बिल्कुल आपके सामने ये देखो दोस्तों, इसमें कोई फेक नहीं है। मेरा अकाउंट बहुत फ्रीज़ हो चुका था, लेकिन मैंने इसे अनफ्रीज़ किया। ये देखें दोस्तों, ओनली 20 व्यू आए हैं। ये देखें आपके सामने है, ये देखें, ओनली 20 व्यू और 6 लाइक मिले हैं। लेकिन दोस्तों मैंने हिम्मत नहीं आ रही, मैं हर रोज़ अपनी टीम के साथ वीडियो बनाता रहा। ये देखें, इसमें 7 व्यू हैं। ये देखें दोस्तों, आपके सामने है बिल्कुल। ये देखें दोस्तों, आप कह रहे होंगे शायद ये झूठ बोल रहा है, बिल्कुल आपके सामने लाइव प्रूफ है, इसमें कोई फेक नहीं है। ये देखें, सिर्फ 7 व्यू, इससे ज़्यादा नहीं। इसमें 15 व्यू आए हैं। दोस्तों मुझे अपने आप पर इस वक्त हंसी आ रही है। ये देखें, इसमें 8 व्यू आए हैं। मुझे तो अपने आप पर हंसी आ रही है। ये देखें दोस्तों, मैं झूठ नहीं बोल रहा, बिल्कुल आपके सामने है। आप मेरा अकाउंट विजिट कर सकते हैं। मेरा अकाउंट मुकम्मल तौर पर फ्रीज़ हो चुका था दोस्तों, आपके सामने बिल्कुल। ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें दोस्तों, आपके सामने बिल्कुल, इसमें कोई फेक नहीं है। आप लाइव प्रूफ देख रहे हैं। जी दोस्तों, हम चलते हैं टिकटॉक स्क्रीन की तरफ। मैं आपको पहले सबसे पहले जो छोटी सेटिंग है मैं अपने अकाउंट की पहले आपको वो दिखाता हूँ, उसके बाद कोई नया काम करते हैं। मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि मैंने भी रिपोर्ट की थी टिकटॉक का, आपके सामने है बिल्कुल। ये देखें, मैं आपके सामने आपको दिखा सकता हूँ। ये ना कहें कि ये हमें फेक बता रहा है, इधर आएगी रिपोर्ट भी। ये देखें दोस्तों, मैंने रिपोर्ट बहुत ज़्यादा रिपोर्ट की हैं, बिल्कुल ओरिजिनल है, इसमें कोई फेक नहीं है। आप ये ना कहें कि ये भाई झूठ बोल रहा है। आपने सबसे पहले जो आई वांट टू ग्रो माई अकाउंट, ये आपने जब भी टिकटॉक ओपन करनी है, वीडियो अपलोड करने के बाद आपने सबसे पहले ये रिपोर्ट लगानी है, आई वांट ग्रो माई अकाउंट। ठीक है, उसके बाद अगर आपके फॉलोअर कम हो रहे हैं तो आपने क्रशिंग ऐप पे जाना है। ठीक है,
اس کو کیا کرنا ہے، ایپ کریشنگ، آپ نے اس پہ کر کے اس کو یس کے سائن پر کرنا ہے، یہ دیکھیں ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کچھ نہیں کرنا، اگر ایپ نہ آپ کا رسپانس نہ آ رہا تو ایپ ناٹ رسپانسنگ آپ نے اس پہ کرنا ہے۔ دوستوں میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ جو آپ نے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے۔ میں نے آج صبح جو ویڈیو اپلوڈ کی میں آپ کو دکھاتا ہوں، کچھ دیر پہلے میں نے اپلوڈ کی تھی، اس میں پتہ نہیں کتنے ویو آئے میں نے دیکھے نہیں، میں آپ کو اپنی پوری آئی ڈی کا وزٹ کرا چکا ہوں پہلے ہی، یہ دیکھیں 150 ویو آ چکے ہیں، یہ دیکھیں 2 گھنٹوں میں 58 لائک، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ میں نے کل اپلوڈ کی تھی، دیکھیں دوستو آپ نے دیکھنا ہے اگر آپ کی آئی ڈی جو ہے ورک پورا نہیں کر رہی تو آپ نے 3 ویڈیو تو لازمی ہر روز اپلوڈ کرنی ہے نا، یہ فیک نہیں ہے، بالکل اوریجنل ہے۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آج آپ نے کیا کرنا ہے۔ دوستو کچھ بھائی ہیں ان کے فالوور بہت زیادہ نہیں ہے، اس لیے ٹرک کام نہیں کر رہی، تو آپ نے سب سے پہلے جو ہے آپ نے فالوئنگ کرنے ہیں، 10 لوگوں کو آپ نے فالوئنگ کرنا ہے، اس کے بعد آپ ٹرک لگائیں گے، آپ کی ٹرک کامیاب سکسیسفل ہوگی۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے 3 فیک اکاؤنٹ بنانا ہے، جس طرح میں نے یہ بنائے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنا نام کو سرچ کرنا ہے، کوئی بھی کر لو، جیسا یہ میں اپنا نام سرچ کر کے نا میں آپ کو ٹرک لگا کے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں اپنے نام کو سرچ کرنا یا کو اپنا اوریجنل اکاؤنٹ کو سرچ کر کے آپ نے یہ میں نے ٹرک لگائی ہوئی آپ کے سامنے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے اپنی ویڈیو کو پورا واچ کرنا ہے، پورا واچ کرنے کے بعد جناب آپ نے اس کو اوکے کرنا ہے۔ میرے 3 لائک زیادہ ہو گئے ہیں، 61 ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو جسٹ شیئر کرنا ہے، شیئر کرنے کے بعد آپ نے جو ایک چھوٹی سی رپورٹ لگانی ہے، بہت زیادہ لمبی رپورٹ نہیں، صرف ایک اکاؤنٹ سے لگانی ہے آپ نے یہ رپورٹ۔ پہلے 3 رپورٹ اکاؤنٹ سے لگاتے ہیں لیکن آج کل رپورٹ کام نہیں کر رہی، تو آپ نے صرف ایک اکاؤنٹ لگانی ہے۔ وہ کون سی رپورٹ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، شیٹ پی کی نگانی، سوری یہ پریس ہو گیا مجھ سے۔ آپ نے سب سے پہلے جو رپورٹ ہے وہ یہی لگانی ہے، یہ ایک اکاؤنٹ سے لگانی ہے، بہت زیادہ اکاؤنٹ سے نہیں لگانی، سویپ کی رپورٹ لگانی ہے۔ یہ میں آپ کے سامنے بالکل رپورٹ لگا کے دکھا رہا ہوں، آپ یہ نہ کہیں بھی یہ بھائی فیک بول رہا ہے۔ دوستو اس کو ہم کر دیتے ہیں 1 گھنٹے کے لیے آپ نے نیٹ آف کر دینا ہے، اس کے بعد ویڈیو اپلوڈ کرنے کے بعد ہاں یاد رہے ویڈیو کو پرائیویٹ لازمی کرنا ہے آپ نے، پرائیویٹ کرنے کے بعد آپ نے نیٹ آف کر دینا ہے، رپورٹ لگانی ہے، رپورٹ لگانے کے بعد آپ نے نیٹ آف کر دینا ہے۔ ایک جو ویب سائٹ ایک اپلیکیشن ہے وہ ہے فار یو، یہ دیکھو دوستو بہت کمال کی ہے، فار یو یہ آلریڈی میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، آلریڈی یہ فار یو۔ اس کو ہم اوپن کرتے ہیں، اوپن کرنے کے بعد دوستو اس کا یہ فائدہ ہے کہ آپ اپنی جو ویڈیو اپلوڈ کریں گے نا ٹک ٹاک پہ، اس سے پہلے آپ اس میں اپنی ویڈیو کو ڈال لیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ ویڈیو فار یو میں کتنے % جاتی ہے۔ کمال کی ایپ ہے دوستو، بالکل اوریجنل، اس میں کوئی فیک نہیں ہے، آپ کے سامنے بالکل۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہو تو سبسکرائب کر دیں پلیز، اور ساتھ میں ایک لائک کو پریس کر دیں۔ یہ دیکھو دوستو آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے جسٹ جو ویڈیو ہے نا یا گیلری میں چوز کر لیں۔ جی دوستو میں گیلری میں سوری جی دوستو میں نے گیلری میں ویڈیو چوز کی ہے، وہ 33% فار یو میں جا سکتی ہے، یہ بالکل سچ ہے دوستو، اس میں کوئی فیک نہیں ہے۔ میں نے یہ آپ کے سامنے بالکل ویڈیو جو ہے وہ گیلری سے اٹھا کے اس میں پیسٹ کی ہے اور وہ جا رہی ہے 33%۔ اس کے بعد ہم ایک اور ویڈیو کرتے ہیں جیسے یہ ہے، اگر دوستو یہ فیک ہوتا تو یہ بھی 33% پر جا کر رک جاتی، لیکن یہ 22% ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے ساتھ مجھے دے اجازت، خدا حافظ۔